हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत इस्तकबाल है एसडी ऑनलाइन क्लासेस में। इस वीडियो का जो टॉपिक है वो है बिहार बोर्ड क्लास 10 उर्दू की बुक द रक्षा उर्दू का हिस्सा नज्म का पहला चैप्टर, यानी कि हिस्सा नस्र के जितने भी वीडियोस थे वो सारे कंप्लीट हो चुके हैं। वो सारे वीडियोस मैंने अपलोड कर दिए हैं, तो आप लोगों को अगर हिस्सा नस्र से कोई भी वीडियो चाहिए हो तो प्लीज आप लोग प्लेलिस्ट चेक करिए। अब हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं आज से हिस्सा नज्म, यानी कि जो आपका जो पोइट्री सेक्शन है, आज इसमें वीडियो से हम लोग वो स्टार्ट करने वाले हैं। तो इस वीडियो में आपको दर्स 1 यानी कि पहला चैप्टर है मनाजिर कुदरत, उसके बारे में मैं आपको कंप्लीट सॉल्यूशन बताने वाली हूँ। सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर, सब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर, कंप्लीट सॉल्यूशन बताने वाली हूँ, तो आप लोग इस वीडियो को पूरा देखिएगा। तो पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं, क्योंकि ये हिस्सा नज्म है तो पहले हम लोग नज्म के बारे में जान लेते हैं कि नज्म आखिर किसे कहते हैं। तो पहले आइए हम लोग नज्म की तारीफ पढ़ते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी गुजारिश है कि प्लीज अगर वीडियो अच्छा लगता हो तो लाइक कीजिए, क्योंकि लाइक करने में भाई आप लोग बहुत ज्यादा कंजूसी करते हैं। और अगर चैनल अच्छा लगे तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो पहला जो है वो है हम लोग पहले हिस्सा नज्म स्टार्ट करने से पहले, मनाजिर कुदरत के बारे में पढ़ने से पहले हम लोग जान लेते हैं कि आखिरकार नज्म किसे कहते हैं, नज्म की क्या तारीफ है, उसकी इब्तिदा इर्तिका के बारे में हम लोग थोड़ा सा जान लेते हैं, क्योंकि ये भी एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। अक्सर नज्म की तारीफ का या उसका इर्तिका या इब्तिदा पूछा जाता है एग्जाम्स में। तो आइए स्टार्ट करते हैं। उर्दू नज्म किसे कहते हैं। उर्दू शायरी में नज्म की रिवायत गदर यानी कि 1857 के आसपास से मिलती है, यानी कि 1857 के आसपास नज्म जो है उसमें लोगों ने तबा आजमाई यानी कि लिखनी शुरू करी। साथ ही ये भी एक हकीकत है कि सर सैयद तहरीक के जेर असर मगरबी शायर से मगरबी शायरी से इस्तेफादे का दौर शुरू हुआ तो नज्म निगारी की रिवायत में इनकलाब आ गया। मोहम्मद हुसैन आज़ाद और ख्वाजा अल्ताफ हुसैन हाली ने जदीद नज्म निगारी की तहरीक में क़यादत की। इस तरह जदीद नज्म निगारी के शोरा की एक जमात तैयार हो गई, यानी कि नज्म जो थी वो लोगों को एक तरह से एक इनकलाब उनके अंदर जो इनकलाब की जो कैफियत थी उसको बढ़ाने का काम उन लोगों ने किया। इस तरह जदीद नज्म निगार शोरा की एक जमात तैयार हो गई और यहीं से उर्दू अदब की तारीख में जदीद दौर का आगाज हुआ। यही वजह है कि हाली और मोहम्मद हुसैन आज़ाद को जदीद नज्म का पेशरू समझा गया, यानी कि इन लोगों को जदीद नज्म जो थी उनका जो आगे बढ़ाने का जो सेहरा है वो किसके सर जाता है, हाली और मोहम्मद हुसैन आज़ाद के सर जाता है। इसके जदीद नज्म निगारी की हैसियत से जिन शोरा ने शोहरत व मकबूलियत हासिल की उनमें इस्माइल मेरठी, शिबली, हाली, अब्दुल हलीम शरर और अकबर इलाहाबादी खास तौर से काबिल जिक्र हैं। 20वीं सदी में दुर्गा सहाय, सुरूर, इकबाल, चकबस्त और नज्म तबातबाई जैसे शोरा ने नज्म निगारी की तरफ खुसूसी तवज्जो की, लेकिन इकबाल ने उर्दू नज्म में वो कारनामे अंजाम दिया जो बेमिसाल हैं। यही वजह है कि इकबाल को 20वीं सदी का अजीम शायर तस्लीम किया जाता है। इकबाल ने हैसियत और उसलूब दोनों सतह पर उर्दू नज्म में इनकलाब बर्पा कर दिया, यानी कि इकबाल ने उसके बाद उस जो नज्म निगारी थी उसकी खुसूसियात को और ज़्यादा बढ़ाया, उसको और ज़्यादा फ़रोग़ देने का काम किया। इकबाल की नज्म निगारी को उर्दू अदब में बहुत ही आला मुकाम दिया जाता है। फिर जदीद दौर के तरक्की पसंद शोरा ने उर्दू नज्म को दाखिलियत और आलमियत से गुला मिलाकर एक नई राह निकाली। इस दौर में अपने कमाल का इजहार करने वालों में निदा फाजली, बाकर मेहदी, शकीक फातिमा, साजिदा जैदी, परवीन शाकिर वगैरह खुसूसी अहमियत के हामिल हैं। ये एक मुसल्लमा हकीकत है कि मौजूदा दौर में दानिशवराना और फलसफियाना अफकार के इजहार के लिए सबसे अच्छा और मुअस्सिर सांचा नज्म है। यानी कि 1857 में जो नज्म निगारी थी उसको शुरुआत हुई, लोगों ने अपने ख्यालात के इजहार के लिए नज्म को चुना, क्योंकि नज्म एक ऐसी एक सिन्फ थी कि जिसमें में जो कोई भी शायर है वो अपने सारे जो ख्यालात होते थे उसको एक नज्म में एक टॉपिक को वो कंप्लीट कर सकते थे। लोगों को जागरूक करने का काम हो, लोगों को के अंदर इनकलाब पैदा करने का काम हो, इसलिए लोगों ने नज्म की तरफ वो मायल हुए।
کیونکہ نظم ہی ایک ایسا ذریعہ تھی جس میں وہ اپنی پوری بات کو اچھے طریقے سے کم ورڈز میں وہ لوگ بیان کر سکتے تھے، اس لیے لوگ جو ہے وہ نظم کی طرف مائل ہوئے۔ اب آتے ہیں ہم لوگ چیپٹر کی طرف۔ آپ کی بک میں جو پہلا ہے چیپٹر نظم حصہ نظم میں، وہ ہے مناظر قدرت۔ یہ کس کا ہے؟ پنڈت برج نارائن چکبست کا، یعنی کہ مناظر قدرت نظم کس نے لکھی ہے؟ پنڈت برج نارائن چکبست نے۔ پنڈت برج نارائن چکبست کون تھے؟ ان کی حالات زندگی دیکھتے ہیں۔ پنڈت برج نارائن چکبست جو تھے، ان کی پیدائش سن 1882 میں یو پی کے فیض آباد شہر میں ہوئی۔ ان کی تعلیم و تربیت کیا تھی؟ یعنی کہ حالات زندگی۔ چکبست کے آباء و اجداد، یعنی کہ ان کے جو پوروج تھے، آباء و اجداد تو پوروج کو کہا جاتا ہے، شروع میں لکھنؤ سے متعلق اس لیے چکبست کے آباء و اجداد شروع میں لکھنؤ سے متعلق تھے، اس لیے چکبست نے بھی لکھنؤ آ کر ابتدائی تعلیم حاصل کی، یعنی کہ جو ان کے آباء و اجداد پوروج تھے وہ لکھنؤ سے تعلق رکھتے تھے، متعلق یعنی کہ تعلق رکھتے تھے، اور وہیں سے بی اے پاس کر کے 1908 میں وکالت کا امتحان بھی پاس کر لیا۔ تو انہوں نے جو اپنی تعلیم و تربیت تھی ان کی جو کہاں ہوئی؟ لکھنؤ میں ہوئی، اور وکالت بھی شروع کر دیا، پاس کر لیا اور وکالت بھی شروع کر دیا۔ رفتہ رفتہ چکبست لکھنؤ کے بڑے وکیلوں میں شمار ہونے لگے۔ 1926 میں چکبست ایک مقدمے کے سلسلے میں رائے بریلی گئے، وہاں عدالت میں فارغ ہونے کے بعد لکھنؤ جانے کے لیے اسٹیشن آئے اور ٹرین میں ہی ان پر فالج کا حملہ ہوا اور زبان بند ہو گئی، علاج بے سود رہا اور اسٹیشن پر ہی چکبست کا انتقال ہو گیا۔ تو یعنی کہ 1926 میں چکبست کا جو ہے وہ انتقال ہوا۔ کس وجہ سے ہوا؟ فالج کے حملے کی وجہ سے، یعنی کہ جو اپنا کیس لڑ کر کے آ رہے تھے واپس، تو اسٹیشن پہ ان کو فالج کا اٹیک آیا اور ان کا انتقال ہو گیا۔ تو یہ تھا ان کی حالات زندگی۔ اب آتے ہیں ان کی نظم نگاری کی طرف کہ انہوں نے ان کی جو نظم نگاری تھی اس کی کیا خصوصیات وغیرہ ہے۔ چکبست فطری شاعر تھے، یعنی کہ ان کے جو فطری یعنی کہ ان کے نیچر میں ہی شاعری تھی۔ چنانچہ بچپن میں تقریباً 10 سال کی عمر میں ہی انہوں نے پہلی غزل کہی، یعنی کہ ان کو اندر ہی بچپن سے ہی ان کے اندر شاعری کہنے کی جو خصوصیات تھی۔ پھر پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا اور زندگی کی آخری سانسوں تک شعرگوئی میں مصروف رہے، یعنی کہ انہوں نے بچپن سے ہی جو شاعری کہنی شروع کر دی اور 10 سال کی عمر میں انہوں نے پہلے غزل لکھی، اور اس کے بعد پھر انہوں نے پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا اور ان کو شہرت ملتی رہی۔ انہوں نے اپنی شاعری میں نئے نئے خیالات نظم کیے ہیں، یعنی کہ نئے نئے خیالات پر انہوں نے اپنی شاعری لکھی ہے۔ چکبست آتش غالب اور انیس کے شیدائی تھی، یعنی کہ یہ آتش غالب اور میر انیس کو بہت زیادہ پسند کرتے تھے۔ شیدائی یعنی کہ وہ ان کو اپنا استاد سمجھتے تھے اور خود کو ان کا شاگرد سمجھتے تھے۔ چنانچہ ان کی غزلوں میں آتش کا رنگ، مسدس میں انیس کی تقلید کا رنگ نمایاں ہے۔ شاعری کے خیالات اگرچہ ان کے خیال سے مختلف ہیں، لیکن طرز کلام، سلاست، زبان بندش زبان اور حسن تراکیب میں مذکورہ اساتذہ کی تلقین نمایاں ہے، یعنی کہ ان سے الگ وہ سوچ ضرور رکھتے تھے، سوچ میں ان سے الگ ان کی تھی، آتش ہو چاہے امیر انیس ہو تو ان سے الگ سوچ ضرور تھی، لیکن جو ان کی زبان وغیرہ تھی، کہنے کا ڈھنگ تھا یا لکھنے کا جو طریقہ تھا ان کا، ان سے بہت ہی زیادہ ملتا جلتا تھا۔ یہ وہ ان کو اپنا آتش کو یا امیر انیس کو یا غالب کو اپنا استاد مانتے تھے۔ اساتذہ یعنی کہ استاد۔ زبان کی چاشنی، اسلوب بیان، لطافت اور پاکیزگی کو چکبست نے ہاتھ سے نہیں جانے دیا، یعنی کہ جس طرح سے ان لوگوں کے کلام میں جو چاشنی، زبان کی چاشنی یا اسلوب بیان، تو اس سے ان کی جو چکبست کی نظمیں یا غزلیں رہتی تھیں وہ بھی اسی سے ملتی جلتی رہتی تھیں۔ تو یہ تھا چکبست کے بارے میں کمپلیٹ۔ اگر آپ کیا جاتا ہے وہ کب اور کہاں پیدا ہوئے، ان کی تعلیم و تربیت یعنی کہ حالات زندگی، اور ان کی نظم نگاری یعنی کہ ان کی شاعری کی خصوصیات۔ تو چکبست سے ریلیٹڈ کوئی بھی ٹاپک آئے آپ اس میں سے اپنے حساب سے وہ پیرا اٹھا کر کے لکھ دیجیے گا۔ یہ کمپلیٹ چکبست کے بارے میں ہے۔ اگر ان کی حالات زندگی پوچھ لے تو یہ پیرا لکھ دینا ہے، اگر ان کی شاعری کی خصوصیات یا نظم نگاری پہ کوئی کوشچن آ جائے تو یہ پیراگراف لکھ دینا ہے۔ تو یہ ہے چکبست کے بارے میں کمپلیٹ جانکاری۔ اب جیسا کہ آپ کی بک میں دیکھیے سبجیکٹیو کوشچن آنسر میں شارٹ کوشچن نمبر 1 ہے یا لانگ کوشچن نمبر 1 میں چکبست کے بارے میں پوچھا گیا ہے۔ تو کس طرح سے کوشچن آئیں گے؟ پہلا ہے چکبست کے بارے میں 5 جملے لکھیے۔
तो अगर जो मैंने अभी बताया तो उनमें से कोई भी 5 सेंटेंस आप लिख देंगे, थोड़ा सा हालात जिंदगी और थोड़ा सा शायरी की खुसूसियात, तो उसका आंसर हो जाएगा। और अगर लॉन्ग में पूछ देता है जैसे नज्म निगारी का, तो वो पैराग्राफ जो बाद में था इनकी नज्म निगारी, वो आपको लिख देना है। तो ये दोनों का आंसर हो गया। पहला है शॉर्ट क्वेश्चन, शकबस्त के बारे में 5 जुमले लिखिए। अगर शॉर्ट में आता है तो कोई भी 5 लाइन लिख दीजिएगा उनके बारे में, उनकी जो हालात जिंदगी है। और दूसरा, अगर लॉन्ग में अगर पूछ देता है कि उनकी नज्म निगारी का जायजा लीजिए, तो फिर वो दूसरा आप कर देंगे, क्यों कौन सा, जो उनकी नज्म निगारी या उनकी शायरी की जो खुसूसियात वाला पैराग्राफ है उसका आंसर आप लोग को लिखे देना है। इसके साथ ही मैंने अभी आपको जदीद नज्म के बारे में जो बताया है, तो कैसे क्वेश्चन उसमें से आ सकते हैं। जैसे शॉर्ट में आपकी बुक में क्वेश्चन है जदीद उर्दू नज्म का मुख्तसर तारीफ कीजिए, या फिर अगर लॉन्ग में पूछ दे जदीद उर्दू नज्म की तारीफ करते हुए उसका इर्तिकाई यानी कि उसका जो कैसे वो परवान चढ़ी, किस तरह से उसकी शुरुआत हुई। इर्तिका का क्या मतलब होता है कि वो शुरू से लेकर के अब तक का बताना होता है। या फिर आ सकता है नज्म के अज्जाए तरकीबी, यानी कि अज्जाए तरकीबी यानी कि किस तरह से कही जाती है नज्म, उसके बारे में। तो कैसे भी क्वेश्चन आ जाए, जो मैंने आपको शुरू में बताया है नज्म निगारी की तारीफ, उसमें से आपको लिख देना है। कम से कम इतना लिख देना है, 5 से 10 लाइन आप उसमें से लिख दीजिए, तो आपको 5 नंबर तक के क्वेश्चन का 5 नंबर तक मिल जाएंगे। अगर आप थोड़ा सा भी पढ़ करके लिख देते हैं, 4-5 लाइन भी लिख देते हैं, तो भी इनफ मैटर होता है। अब एक क्वेश्चन है, देखिए आपके बुक में, इसके अलावा ज़ेर निसाब नज्म में शायर ने कहाँ की मंजर निगारी की है, ये आपका शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 3 है। या फिर ज़ेर निसाब नज्म मनाजिर कुदरत का मरकजी ख्याल पेश कीजिए। तो ये दोनों क्वेश्चन में अब आते हैं हम लोग आपके चैप्टर मनाजिर कुदरत की तरफ, कि इस चैप्टर में जो शायर ने क्या कहना चाहते हैं, या इस नज्म यानी कि कविता में शायर ने क्या कहा है। तो आइए अब हम लोग पढ़ते हैं इस चैप्टर के बारे में, मनाजिर कुदरत में आखिरकार चकबस्त जी ने क्या कहा है। तो आइए चैप्टर पढ़ते हैं, इस नज्म का खुलासा। तो ये है इस नज्म का खुलासा कि इसमें शायर जो है वो क्या कहना चाह रहा है। एक तरह से इम्पोर्टेंट भी है, कई दफ़ा पूछा गया है कि इस नज्म मनाजिर कुदरत का मरकजी ख्याल पेश कीजिए या इसकी का खुलासा लिखिए। तो मरकजी ख्याल जो होता है वही खुलासा होता है। तो आपको ये पूरा ये मैं जो इसका खुलासा बताने वाली हूँ वो लिख दीजिएगा। यही इस नज्म में बताया गया है। तो इस नज्म में जो शायर है वो क्या कह रहे हैं, ज़ेर निसाब नज्म मनाजिर कुदरत चकबस्त की एक उम्दा तख्लीक है। उम्दा तख्लीक है यानी कि बहुत ही उम्दा लिखी हुई एक नज्म है, जो उनकी मंजरी शायरी की बेहतरीन मिसाल है। यानी कि जो उन्होंने मंजर निगारी जो की है, मंजर निगारी मतलब कि जो प्राकृतिक चित्रण होता है जो, उसके बारे में बेहतरीन मिसाल है। इस नज्म में चकबस्त ने न सिर्फ ये कि हिंदुस्तान मुल्क के फितरी मनाजिर को पेश किया, यानी कि हिंदुस्तान मुल्क की जो खूबसूरती है उसको पेश किया है, बल्कि साथ ही हिंदुस्तान के कुदरती खूबसूरती की भी दिलकश अंदाज में तस्वीर कशी की है, और मजमूई तौर पर अपने मादरे वतन की अजमत के गीत गाए हैं और खुले अल्फाज में अपने प्यारे वतन की तारीफ की है। यानी कि इन्होंने जो ये नस्म लिखी है अपने हिंदुस्तान की खूबसूरती, उसकी जो मोहब्बत में, हिंदुस्तान की मोहब्बत में डूब करके लिखी है कि देखो कि मेरा हिंदुस्तान जो शहर है, ये हिंदुस्तान जो देश है, उस मुल्क है, उसमें जो एक शहर है कितना खूबसूरत है। तो इसमें उन्होंने कहा कि मंजर निगारी की है। इस नज्म का एक खास पस मंजर भी है। शायर ने एक बार देहरादून का सफर किया था, जो मौजूदा उत्तरांचल सूबे का सदर मुकाम है, यानी कि उत्तरांचल की राजधानी है देहरादून। वहां पे इन्होंने एक बार सफर किया था, उसके बारे में इन्होंने इस नज्म में बताया है। जो कदीम जमाने यानी कि पुराने कदीम जमाने से ही खूबसूरत पहाड़ी इलाकों में शुमार किया जाता है। दूर के इलाकों और गैर मुमालिक के सयाह यानी कि पर्यटक जो होते हैं, टूरिस्ट, वहाँ के खूबसूरत फितरी मनाजिर से लुत्फ अंदोज होने के लिए आते हैं। यानी कि अपने देश के बाकी बाहर के जो बहुत दूसरे मुल्कों के यानी कि दूसरे देशों के जो सयाह यानी कि टूरिस्ट जो होते हैं या पर्यटक जो होते हैं, वो यहाँ पे इसकी खूबसूरत नज़ारों को देखने के लिए आते हैं। शायर ने देहरादून के सफ़र में अपनी आंखों से जो कुछ देखा और जो कुछ महसूस किया, वो उन्होंने इस नज्म के तौर पर पेश किया है। यानी कि जब वो देहरादून जा रहे थे तो वहाँ के जो मंजर दिख रहे थे उसको इन्होंने अपनी इस नज्म में पेश किया है। देहरादून एक पहाड़ी मुकाम है, जहाँ के पहाड़ी बुलंदियों और वहाँ की
خاموشی قابل دید ہے، یعنی کہ اس نظم میں انہوں نے کیا بتایا ہے کہ وہ دہرادون میں ایک کیونکہ پہاڑی جگہ ہے تو وہاں کے اونچے اونچے جو پہاڑ ہیں، پہاڑی بلندی یعنی کہ بہت اونچے اونچے پہاڑ ہیں، اس کی خوبصورتی اور وہ کتنا خاموش ہے، بالکل شور شرابے سے دور ایک دم خاموش جگہ پر ہے، وہاں پہ جا کے بہت اچھا لگتا ہے۔ اگر دل نقطہ شناس ہو تو اس ویرانے اور بلندی پر خدا کی قدرت اور اس کے وجود کو محسوس کیا جا سکتا ہے، لیکن اگر آپ کا دل نقطہ شناس ہو یعنی کہ آپ بہت ہی زیادہ خوش مزاج ٹائپ کے ہوں اور ایک دم سکون پسند ہو، ایک دم آپ کے دل میں سکون ہو، بہت زیادہ بے چینی نہ ہو، تو آپ جو ہے یہاں کی خوبصورتی کو جو ہے وہ بہت اچھے سے محسوس کر سکتے ہیں کہ اس کو اوپر والے نے، خدا کی قدرت یعنی کہ اوپر والے نے اس کو کتنا خوبصورت بنایا ہے۔ دہرادون کے پہاڑوں کی خاموشی اپنے زبان حال سے کہہ رہی ہے کہ اگر چشم بینا ہو اور دل حساس ہو تو اس ویرانے اور خاموشی میں بھی قدرت کے نظاروں کو محسوس کیا جا سکتا ہے۔ تو جو دہرادون کی جو خوبصورتی ہے، آگے شاعر کہتے ہیں کہ اگر آپ زندہ دل ہو اور آپ کا جو آپ اپنے دل کی آنکھوں سے یا پھر دل کی گہرائیوں سے اگر اس خوبصورتی کو دیکھ سکتے ہیں تو آپ کو یہاں کی خاموشی میں بھی کتنی زیادہ خوبصورتی جو ہے وہ یہاں پہ نظر آئے گی۔ تو یہ تھا اس نظم کا مرکزی خیال یا خلاصہ کہیے کہ شاعر اس میں جو ہے وہ کیا کہنا چاہ رہے ہیں۔ اگر اس سے ریلیٹڈ کوئی بھی کوشچن آتا ہے یا مرکزی خیال پوچھ دیتا ہے یا پھر اس کا خلاصہ پوچھ دیتا ہے کہ یا پھر اس میں شاعر کیا کہنا چاہ رہے ہیں تو آپ اس میں سے بس یہی پیرا لکھ دیجیے گا، اس کا کمپلیٹ آنسر ہوگا۔ جیسے کہ دیکھیے آپ کا شارٹ کوشچن نمبر 3 ہے، زیر نصاب نظم میں شاعر نے کہاں کی منظر نگاری کی ہے؟ اگر یہ آ جاتا ہے تو بھی اس میں سیکنڈ پیراگراف میں بتایا گیا ہے کہ دہرادون کی منظر نگاری کی ہے جو کہ اترانچل کی صدر ہے یعنی کہ راجدھانی ہے۔ اور ایک کوشچن ہے، زیر نصاب نظم مناظر قدرت کا مرکزی خیال پیش کیجیے، تو وہ آپ پورا مرکزی خیال ہے وہ اچھے سے آپ پڑھ لیجیے گا، جو آپ کو یاد رہے وہ لکھ دیجیے گا۔ اب آتے ہیں ہم لوگ آبجیکٹیو کوشچنس کی طرف۔ اس چیپٹر کے جو آبجیکٹیو کوشچنس ہیں، شارٹ کوشچنس۔ پہلا سوال ہے، چک بست کا انتقال کب اور کہاں ہوا؟ جواب ہے چک بست کا انتقال رائے بریلی میں 1926 میں ہوا۔ اگلا سوال ہے، چک بست نے کون کون سی ڈگریاں حاصل کی؟ چک بست نے BA پاس کرنے کے بعد وکالت کی ڈگری حاصل کی۔ اگلا سوال ہے، چک بست کا انتقال کس بیماری کی وجہ سے ہوا؟ چک بست کا انتقال دماغ پر فالج کا حملہ ہونے کی وجہ سے ہوا۔ چک بست کی کون سی نظم ہمارے نصاب میں شامل ہے؟ جواب ہے مناظر قدرت۔ نیکسٹ کوشچن ہے، چک بست کا پورا نام کیا تھا؟ جواب ہے چک بست کا پورا نام تھا پنڈت برج نارائن چک بست۔ اگلا سوال ہے، نظم مناظر قدرت میں کس شہر کی منظر کشی کی گئی ہے؟ یعنی کہ کس شہر کا جو پراکرتک چترن جو ہے وہ کیا گیا ہے؟ جواب ہے دہرادون۔ تو یہ تھا اس چیپٹر کا کمپلیٹ سولوشن۔ اگر کہیں سے بھی آ جاتا ہے آئی ہوپ آپ لوگ کر لیں گے۔ تو یہ چیپٹر جو ہے وہ ایک طرح سے امپورٹنٹ بھی ہے، اس کو بہت اچھے سے تیار کیجیے گا۔ اگر ویڈیو اچھا لگے تو لائک کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے۔